अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने एक टॉपिक पे बात की थी कि मुसलमान तालीम में पिछड़े क्यों हैं। आज मैं बस तालीम शब्द को हटा दे रहा हूँ और मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुसलमान पिछड़े क्यों हैं। तालीम को मैंने हटा दिया तो आप पाएंगे कि किसी भी मुस्लिम मोहल्ले को उठा लें तो उसमें आप पाएंगे कि जो जो थोड़ा सा पढ़ लिख लिए हैं या जिन्होंने जॉब पा गए हैं या फिर उनका जो बिज़नेस अच्छा चल रहा है, अर्निंग सोर्सेज बहुत अच्छे हैं, तो वो क्या करते हैं कि उन्हीं मोहल्लों में जो पढ़े लिखे मुसलमान हैं उन्हीं मोहल्लों में वो अपने जो दूसरे अनपढ़ मुसलमान हैं या छोटे तबके के हैं या छोटा मोटा रोज़गार है उन मुसलमानों से दूर हो जाते हैं। और उसके बाद वही बाद में देखते हैं दूसरी जगहों पे या अपने लोगों के बीच में, या अगर टीचर हैं तो स्कूल में, और अगर बिजनेसमैन है तो अपने बिजनेस के बीच अपने ही मोहल्ले की बुराई करते हैं और कहते हैं कि भाई मतलब वहाँ तो लोग चौराहे छिकाए रहते हैं, 5 रुपए की चाय पिला के उनसे कुछ भी कहलवा लो, और जो है मतलब वो कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का झंडा उठवा लो, ये वो ऐसे वैसे। जब भी अगर आपके सामने ऐसा कोई शख्स मिले जो अपने मोहल्ले में रहने वाले लोगों की बुराई करता हो, उनकी टांग खींचता हो और कहे कि छोटे लोग हैं और अनपढ़ लोग हैं, तो उनसे एक सवाल पूछें कि आप पढ़े लिखे हैं, आपकी कमाई बहुत अच्छी है, आपने उन्हें सुधारने के लिए क्या किया? आपने कुछ किया? अगर जो आपने कुछ किया है उनको सुधारने के लिए, फिर तो आपका अधिकार है कि हाँ चलें भाई। इंसान कोशिश करता है और जब उनकी कोशिश नाकाम हो जाती है तो उस नाकामी में वो 2-4 शब्द कह देता है, फिर तो समझ में आता है। आपने किया कुछ नहीं। बाप दादा की दौलत पे जो है आज जो है किसी तरीके से अगर 4 पैसे वाले हो गए हैं तो दूसरों को जाहिल कह रहे हैं, चौराहा छिकाने वाले कह रहे हैं, चाय पे बिकने वाले लोग कह रहे हैं। सवाल ये है कि वो आपके ही कौम के लोग हैं, ऐसा तो है नहीं कि वो दूसरे कौम के लोग हैं, आप ही की कौम के लोग हैं। कल को आपको उनसे काम पड़ता है, आपकी सोच तो उसको नहीं मालूम, लेकिन जैसे ही आप उसकी दरवाजे पे दस्तक देते हैं वो निकल करे फला साहब में आपके लिए हाजिर होता है। वो तो नहीं सोचता कि चलें भाई आप बड़ी सोच के लोग किनारे रहते हैं हमेशा। कहने का मतलब ये है कि अगर आप टीचर हैं तो आपने उनको समझाया कि ये तालीम क्या चीज़ है। आपकी अपनी लाइफ बेहतर हो गई, अगर मेरी अपनी लाइफ बेहतर हो गई तो मैंने अपने आप को किनारे कर लिया। मैंने कभी कोशिश की उनको समझाने की कि भाई देखिए तालीम एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। आज जो भी चीज़ें हैं ज़्यादातर समझने चीज़ें तालीम से हैं। अगर जो है दुनिया में रसूख है किसी का और दुनिया जो है चला रहा है तो तालीम वाले ही चला रहे हैं। कोई नेता नहीं दुनिया चलाता है। नेता तो बस समझ लें कि उसके जो पीछे होते हैं, आप देखें जो पॉलिटिकल जो प्रधानमंत्री होता है, राष्ट्रपति होता है, कुछ मुल्कों में राष्ट्रपति हेड होते हैं, कुछ मुल्कों में प्रधानमंत्री होते हैं, हमारे यहाँ स्टेट में सीएम होते हैं, तो उनके सेक्रेटरी कौन होते हैं? सब IAS IPS अधिकारी होते हैं। इस रैंक के जो है मुलाजमीन होते हैं, वो आइडिया देते हैं, फिर आइडिया से सरकार जो है प्लान्स बनाती हैं और उस पर काम करती हैं। करते तो पढ़े ही लिखे लोग हैं हर लिहाज से। उसी तरीके से मुझे बस सिर्फ यही कहना है, मुझे कोई बहुत ज़्यादा बातें नहीं कहनी है। मन में बस यही सवाल आता है कि आप टॉन्टिंग कसेंगे मुसलमानों पर और कहेंगे आपके अपने लोगों के बीच में कि फालतू बातें करेंगे और कहेंगे कि ये छोटे मोटे लोग हैं और जो है बस इन तो कुछ नहीं है, बस इनकी बुराई उनकी बुराई दिन भर करते रहते हैं, फला का बाप ऐसा है, फला का दादा ऐसा है। अरे भाई आप कोशिश तो करें। अगर आपके अंदर सलाहियत है, अगर आपके अंदर जो है कुछ समझदारी है, तो वो समझदारी क्यों नहीं देते? क्यों नहीं समझाते उन बच्चों को जो फालतू में घूमते हैं? उनको बताएं कि भाई जब भी आपको मौका मिले, आप पर्टिकुलरली तो समझाने ना जाएं, लेकिन जब भी आपको 2 बात कहने का भीड़ में मौका मिले तो आप बताएं उनको। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि वो लोग बात नहीं मानेंगे, आप अपनी बात करें, हट जाएं। बहस नहीं करना है किसी से, बस जब भी मौका मिले तो आप 2 बात 4 बात कह करके आप हट जाएं। अगर ये लगता है आपको कि आप बहस हो जाएगी
تو بہتر ہے فتنہ ہوگا اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے تو نہیں لگتا کہ اگر میں کسی کو سمجھانے جاؤں یہ تعلیم یہ ہے، تعلیم کا بہت جو ہے دنیا میں ریپوٹیشن ہے، اور دیکھیں دنیا میں جو ہم گھر میں یوز کرتے ہیں وہ سب تعلیم یافتہ لوگوں کی ہی دین ہے، تو مجھے تو نہیں لگتا کوئی آپ سے جو ہے جھگڑا کرنے آئے گا۔ اسپیشلی میں بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں ہمارے ٹیچر حضرات کی۔ ویسے تو گورنمنٹ میں اگر ہم اسٹیٹ یو پی گورنمنٹ کی بات کریں تو 2% 3% لوگ آپ کو ملیں گے مسلم، شاید ہر محلے میں 1 2 مل جائیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہیں اپنے آس پاس کی جو ہے لڑکیوں کو بلا کر کے، لڑکوں کو بلا کر کے 1 گھنٹہ اگر آپ ان کو ٹیوشن پڑھائیں تو قوم آگے جائے گی، ایسا تو ہے نہیں۔ آپ اپنی قوم جو ہے یہ کنٹریبیوشن کے لیے آپ نے کیا کیا؟ اگر یہی علامہ اقبال کرتے، یہی مولانا آزاد کرتے، آپ ہی کی طرح پڑھ لکھ کے، ہماری طرح پڑھ لکھ کے جو ہے الگ ہو جاتے اور پھر دوسرے مسلمانوں کو کہتے کہ یہ چوراہے چھکانے والے لوگ ہیں، چائے پر بکنے والے لوگ ہیں، پھر تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سید احمد خان بنا چکے ہوتے، پھر تو مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ تو پھر تو بنا چکے ہوتے دیوبند، اور اسی طریقے سے مولانا آزاد ہیں، اسی طریقے سے علامہ اقبال ہیں، تو یہ آخر ان لوگوں کی مطلب فخرون علی احمد ہیں، مطلب کہاں تک کن کا نام دو، پھر تو ہو چکا ہوتا۔ آج ہم جانتے ہیں تو ان کی قربانیوں کی وجہ سے انہیں جانتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر حسین جو ہے ان کے بارے میں آپ کبھی موقع ملے تو پڑھیں کہ ان کے لیے، قوم کے لیے ان لوگوں نے کیا قربانیاں دیں، یہی لیے آج ان کا نام زندہ ہے۔ یہ کیا ہے کہ آپ پرسنل لائف بہترین طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں، ایوری تھنگ فار دی ایٹنگ ہے، آپ جہاں چاہیں گھومنے کے لیے جا سکتے ہیں، بات تو سب ٹھیک ہے، لیکن ہم اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ کیا ہم مطمئن ہیں، کیا ہم خوش ہیں، کیا جو ہے جو صبر جو سیٹسفیکٹری ہے کیا لائف میں وہ ہے؟ نہیں ملے گی، کیونکہ قوم کے لیے جینے اور مرنے والا نا، اس کے پاس کچھ نہیں ہے پھر بھی وہ امیر ہے، اور قوم کے لیے جو ہے کچھ بھی فکر نہ رکھنے والا، رے فیس بک پہ فلسطین کی ہمدردی حاصل، فلسطین کے لیے ہمدردی کے لیے لکھنا کون سی بڑی بات ہے؟ موقع ملے تو کبھی پڑوسی کے لیے بھی تو دیکھیں، فلسطین سے زیادہ پڑوسی کا حق ہے، جسے ہم روز اس کی اماں ابا ایک کر رہے ہیں۔ آج پڑوسی کے ہاتھ سے محفوظ نہیں ہے، رشتہ دار کے لیے ہم ٹانگ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں کہ کیسے وہ پیچھے آ جائیں، اور یہ جو ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں نا، مشکل سے 1-2% لوگ ہی ایسے ہیں جو امت کے، قوم کے خیر خواہ ہیں، ورنہ 98% لوگ اپنی پڑھی لکھی منطق سے، بدھی سے نا صرف خرافات پیدا کرتے ہیں۔ میں کسی پرٹیکولر کی بات نہیں لے رہا، بس ایسے ہی باتیں کر رہا ہوں، اور اگر آپ اپنے اطراف میں دیکھیں گے تو اس چیز کو پائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ یہ آپ اٹھا کر کے آپ نظر ثانی کریں، اٹھا کر کے اپنے ذہنوں میں اپنے پڑھے لکھے لوگوں کو اور پیسے والوں لوگوں کو سوچیں تو آپ پائیں گے کہ بجائے جھگڑا کو صلح کرنے کے، بجائے جھگڑے کو یہ کرنے کے، انہوں نے جھگڑے کو بڑھایا ہے، انہوں نے فتنے کو ایجاد کیا ہے، ٹانگ پکڑ کے کھینچنے کا کام کیا ہے۔ تو خیر ویڈیو لمبا ہوتا جا رہا ہے، اس لیے میں اب ویڈیو کو اپنے ختم کرتا ہوں۔ ملتے ہیں اگلے دن کسی نئے ٹاپک پہ۔ اگر بیک گراؤنڈ میں آوازیں آ رہی ہیں تو اس کے بجائے آپ میسج پہ دھیان دیں، اور اگر میں کچھ غلط بول گیا ہوں تو آپ چاہیں تو کمنٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کا یہ لفظ صحیح تھا، میرا ایریا ایسا، میں ہر ایریا تو خراب نہیں ہو سکتا نا، لیکن اکثر خراب ہوتا ہے۔ اب 1-2 کی کون سی بات کرا ہے، وہ تو اتنا تو اچھا ہے، تب تو دنیا چل رہی، سورج پورب سے نکل کے پشچم میں ڈوب رہا ہے، سارے ٹائمنگ جو ہے جو ٹائم کے معیار ہیں وہ اپنے بیسس پہ چل رہے ہیں، تبھی تو چل رہا ہے، کیونکہ کچھ تو اچھے لوگ ہیں نا۔ خیر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، شکریہ، تھینک یو، السلام علیکم۔